सब्सक्राइब करें, बेल के निशान को दबाएं ये कैसे की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद कहता हूँ आप सबको ये कैसे में। दोस्तों, मदीनातुल मुनव्वरा में आज से तकरीबन 6-7 दिन पहले एक हौलनाक वाकया हुआ। एक 7 साल सऊदी बच्चे को ज़िबा कर दिया जाता है इसकी माँ के सामने। ज़िबा करने वाला भी सऊदी है, 35 साल शख्स जो कि ज़हनी मरीज था। अब इस वीडियो को कुछ और ही रंग देने की कोशिश की जा रही है। सोशल मीडिया पर तरह तरह से इस वीडियो को पोस्ट किया जा रहा है, तो ज़रूरी है इसकी तफसीलात आपको मैं बताऊं। अब मैं इसका फैसला नहीं करूंगा हकीकत क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है। मैं आपको फुल डिटेल दूंगा, फैसला आप खुद करेंगे कि सच्चाई क्या है। अब यहाँ पर ये देखें, ये भी एक पोस्ट की है। जी हाँ, ये है सऊदी अरब, आले सऊद का सऊदी अरब, जहां आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अगर कोई बच्चा भी ले और दरूद पढ़े इसको ज़बा कर दो। गुज़श्ता जुमेरात की शब को मदीनातुल मुनव्वरा में ये भयानक और अफसोसनाक वाकया पेश आया। सऊदी दरिंदे ने मदीना मुनव्वरा में मां के सामने इसके मासूम बच्चे को शिया होने के जुर्म में ज़बा कर दिया। 8 फरवरी 2019 एक सऊदी दरिंदे ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को जाने वाले एक 7 साल बच्चे को इसकी मां के सामने ज़िबा कर डाला। 7 साल ज़करिया बदर अली। बहुत सारी वीडियो आप देख सकते हैं। इस फूल का क्या कसूर था कि अली का शिया होना सऊदी अरब में इतना बड़ा जुर्म है, जबकि यहूदी और ईसाई इन सऊदियों के आका, मौला और अरबाब हूँ। करबला का जुल्म मदीना मुनव्वरा में दोहराया गया। इस फूल जैसे बच्चे का क्या कसूर है। यहाँ पर ये पोस्ट है। जी हाँ, सऊदी अरब का आले सऊद का सऊदी अरब, जहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये एक नीचे पोस्ट है, सऊदी अरब वहाबियत का एक और होलनाक जुर्म। सऊदी अरब के एक वहाबी ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को जाने वाले एक 7 साल बच्चे को इसकी मां के सामने ज़िबा कर डाला। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये टैक्सी में जा रहे थे तो बच्चे ने कहा हम शिया हैं, या उन्होंने रसूल आले मोहम्मद पर दरूद पढ़ा तो टैक्सी वाले ने गाड़ी का शीशा तोड़कर बच्चे को कत्ल कर दिया, मार दिया। अब इसकी तफसीलात मैं आपको देता हूं जनाब। सबक वेबसाइट है ये, आप देखें। यहां पर ये आदिल अल जाबर बच्चे के चचा हैं। इस बच्चे का नाम है ज़करिया, और ये बच्चे के चचा ने इंटरव्यू दिया है हाला प्रोग्राम को। ये यूट्यूब पर जाकर आप देख सकते हैं। बरनामेज या हाला ये प्रोग्राम है, ये देखें। यहां पर जाकर आप देख सकते हैं वीडियो। इन्होंने यहां पर फुल तफसील बताई है कि असल में हुआ क्या है। इस बच्चे का नाम ज़करिया था अल जाबर और इसके चचा हैं आदिल अल जाबर ने या हाला प्रोग्राम को इंटरव्यू दिया है। इसमें आदिल अल जाबर जो बच्चे के चचा हैं उन्होंने गुफ्तगू की है, आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। ठीक है, ये प्रोग्राम है। इसमें आदिल अल जाबर बच्चे के चचा कहते हैं कि हमारी भाभी मदीनातुल मुनव्वरा गई, वहां पर बच्चे ने खाने के लिए कोई चीज मांगी, वो स्टोर में गई बच्चे के लिए कुछ चीज लाने के लिए, और वहां से स्टोर से ही एक आदमी निकला। वो मेरी भाभी से बच्चे को छीन लेता है और करीब एक दुकान का शीशा तोड़कर इस बच्चे का गला काट देता है। अब वहां पर एक पुलिस वाला खड़ा था, वो बचाने के लिए आता है तो इस आदमी ने वो शीशा उसे भी मारा और वो भी जख्मी हो जाता है। इसके बाद मेरी भाभी राहगीरों को मदद के लिए पुकारती है, लेकिन इतने में इसने बच्चे को शहीद कर दिया था। सबक वेबसाइट है ये, आप यहाँ पर आकर पढ़ सकते हैं। हाला प्रोग्राम है, आप यूट्यूब पर बरनामज हाला के नाम से इस चैनल को सर्च करके यहाँ पे वीडियो देख सकते हैं। इस बच्चे के चचा ने या हाला प्रोग्राम में फोन पर इंटरव्यू दिया है जिसमें ये सारी तफसीलात बताई है।
عادل الجابر نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں سیکیورٹی فورسز پر پورا بھروسہ ہے کہ وہ سارے حقائق ہمیں بتائیں گے۔ یہ موقف ہے اس بچے کے چچا کا۔ اب یہ شخص جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت تواصل ویب سائٹ پر، یہ شخص ناصر علی فائز یہ بچے کا نانا ہے، اس عورت کا باپ ہے جس کا بچہ شہید ہو چکا ہے۔ اس نے بھی میڈیا کو مکمل تفصیل دی ہے، آپ یہاں پر تواصل ویب سائٹ پر بھی آ کر پڑھ سکتے ہیں۔ انہوں نے تفصیل سے بتایا ہے کہ میری بیٹی الحاصہ میں رہتی ہے لیکن وہ جدہ میں جاب کرتی ہے، اور اس دن وہ اور اس کا بچہ مدینہ المنورہ گئے تھے زیارت کرنے کے لیے، اور وہاں پر میرے نواسے نے کھانے کے لیے اپنی ماں کو کہا اور اس کی ماں بقالہ سے کچھ چیز لینے گئی۔ اب بقالہ سے ہی ایک آدمی نکلتا ہے، وہ بچے کو چھین لیتا ہے اور پاس ہی ایک دکان کا شیشہ توڑ کر بچے پر حملہ کر دیتا ہے۔ وہاں پر کھڑا ایک پولیس والا مدد کے لیے آتا ہے لیکن وہ پولیس والے کو بھی زخمی کر دیتا ہے اور راہگیروں کی مدد سے اس پر قابو پا لیا جاتا ہے، لیکن بچہ شہید ہو چکا ہوتا ہے۔ اس بندے کی تفصیل بھی سامنے آ گئی ہے جو حملہ کرنے والا ہے۔ یہ 35 سالہ سعودی شخص ذہنی مریض تھا، اس کو پہلے بھی پکڑا تھا لیکن اس کا مکمل علاج ہونے سے پہلے ہی اسے چھوڑ دیا گیا۔ اس پر بڑے پیمانے پر کارروائی ہو رہی ہے۔ یہ ویڈیو میں نے آپ کو پہلے بھی سعودی نامہ میں آپ کو بتایا تھا اس ویڈیو کے بارے میں۔ اب یہاں پر اینڈ میں آپ کو ایک شیعہ کی نیوز ہے، ایجنسی ہے ایران کی سحر ٹی وی، اس نے اپنے اردو اخبار میں یہ بچی کی تصویر لگا کر لکھا ہے یہاں پر، سعودی عرب کے ایک وہابی نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کو جانے والے ایک 7 سالہ بچے کو اس کی ماں کے سامنے ذبح کر ڈالا۔ 7 سالہ زکریا بدر علی الجابر اپنی ماں کے ساتھ زیارت کی غرض سے مشرقی سعودی عرب کے حصہ نامی علاقے سے مدینہ منورہ آیا تھا، جس وقت اس کی ماں اسے لے کر ایک ٹیکسی میں سوار ہوئی اور سوار ہونے کے بعد ذکر صلاۃ زبان پر جاری کیا تو اسے سن کر ٹیکسی ڈرائیور نے اس سے شیعہ ہونے کے بارے میں پوچھا۔ جب اسے ہاں میں جواب ملا تو اس نے ایک دکان پر جا کر ایک شیشے کی بوتل لی، اسے توڑا اور اس سے گاڑی میں بیٹھے 7 سالہ نونہال کو اس کی ماں کے سامنے ذبح کر ڈالا۔ یہ وحشیانہ اور دل دہلا دینے والا واقعہ مدینہ المنورہ کے علاقے حلل تلال میں پیش آیا۔ اس واقعے کے شاہدین نے اسے تلخ اور ہولناک قرار دیا ہے۔ زکریا کی ماں دل کی بیماری میں مبتلا ہے۔ جب اس نے اپنے بیٹے کو اپنی نگاہوں کے سامنے ذبح ہوتے دیکھا تو اسے غش آ گیا اور وہ کوما میں چلی گئی۔ زکریا کے نانا ناصر الفائز نے سعودی اخبار الجوم کو انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ ان کی بیٹی جدہ میں کام کرتی ہے اور وہ زیارت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غرض سے مدینہ آئی تھی اور اسے اس ہولناک واقعہ سے روبرو ہونا پڑا۔ سبق اخبار سمیت بعض ذرائع نے اس قاتل ڈرائیور کو ایک دیوانہ وہابی بتایا ہے۔ پولیس نے اس طفل کش وہابی کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا ہے۔ مدینہ المنورہ کے معروف شیعہ عالم دین حاج شیخ کاظم عمری اس معصوم نونہال کے جنازے پر حاضر ہوئے اور انہوں نے وہاں حاضر مومنین کے مجمع میں فرزند حسین بن علی طفل شیر خوار حضرت علی اصغر علیہ السلام کے مصائب پڑھے۔ یہ جناب ایک شیعہ کی اخبار نیوز ہے، ایران کا ہے یہ سحر ٹی وی، اس نے اپنی ویب سائٹ پر یہ خبر لگائی ہے کچھ اس طرح سے۔ اب میں نے آپ کے سامنے شیعہ کے فیس بک پیجوں سے بھی بتایا، ایران کی ویب سائٹ سے بھی بتایا، تواصل ویب سائٹ سبق سے بھی بتایا، جو بچہ ہے زکریا اس کے چچا کیا کہہ رہے ہیں، اس کے نانا کیا کہہ رہے ہیں، ساری تفصیل میں نے آپ کو بتائی ہے۔ اب حقیقت کیا ہے یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ ہماری مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ابھی سبسکرائب کیجئے اور دیکھتے رہیے یہ کیسے۔